अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। किताब का नाम सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब मुसन्निफ शेखुल हदीस हजरत अल्लामा मुस्तफ़ा आज़मी रहमतुल्लाह अलैह। आवाज नाची सैयद शब्बीर आलम साबरी। बरक़ात नबूवत का ज़हूर। जिस तरह सूरज निकलने से पहले सितारों की रूपोशी, सुबह सादिक की सफेदी, शफक की सुर्खी सूरज निकलने की खुशखबरी देने लगती हैं, इसी तरह जब आफताब रिसालत के तलू का ज़माना करीब आ गया तो इतराफ़ आलम में बहुत से ऐसे अजीब अजीब वाक़यात और खारिक़े आदात बतौर अलामात के ज़ाहिर होने लगे, जो सारी कायनात को झंझोड़ झंझोड़ कर यह बशरत देने लगे कि अब रिसालत का आफताब अपनी पूरी आबो ताब के साथ तलू होने वाला है। चुनांचे असहाबी फील की हलाकत का वाक़या, नागहा बारान रहमत से सरजमी अरब का सरसब्ज व शादाब हो जाना और बरसों की खुश्क साली दफा होकर पूरे मुल्क में खुशहाली का दौर दौरा हो जाना, बुतों का मुंह के बल गिर पड़ना, फारस के मजूसियों की 1000 साल से जलाई हुई आग का एक लम्हा में बुझ जाना, कसरा के महल का जलजला और इसके 14 कंगरुओं का मुनहदिम हो जाना, हमदान और कुम के दरमियान 6 मील लंबे 6 मील चौड़े बही रहे सादा का यकायक बिल्कुल खुश्क हो जाना, शाम और कूफा के दरमियान वादी समावा की खुश्क नदी का अचानक जारी हो जाना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा के बदन से एक ऐसे नूर का निकलना जिससे बसरा के महल रोशन हो गए। यह सब वाक़यात इसी सिलसिला की कड़ियां हैं जो हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीमात की तशरीफ आवरी से पहले ही मुबशरात बनकर आलम कायनात को यह खुशखबरी देने लगे कि मुबारक हो वो शहे पर्दे से बाहर आने वाला है, गदाई को जमाना जिसके दर पर आने वाला है। हजरत अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से कबल ऐलान नबूवत जो खिलाफत आदत और अक्ल को हैरत में डालने वाले वाक़यात सादर होते हैं, इनको शरीयत की इस्तिलाह में अरहास कहते हैं और ऐलान नबूवत के बाद इन्हीं को मुअज़्ज़ा कहा जाता है। इसलिए मज़कूरा बाला तमाम वाक़यात अरहास हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत करने से कबल ज़ाहिर हुए, जिनको हमने बरक़ात नबूवत के उन्वान से बयान किया है। इस वक्त के वाक़यात जो अरहास कहलाते हैं, इनकी तादाद बहुत ज़्यादा है। इनमें से चंद का जिक्र हो चुका है और चंद दूसरे वाक़यात भी पढ़ लीजिए। नंबर 1, मुहद्दिस अबू नईम ने अपनी किताब दलाइलुन नबुव्वा में हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की रवायत से ये हदीस बयान की है कि जिस रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर नबुव्वत हज़रत अब्दुल्लाह की पुश्त अक़दस से हज़रत आमना के बत्न मुक़द्दस में मुंतकिल हुआ, वे ज़मीन की तमाम चौपायों ख़ुसूसन कुरैश के जानवरों को अल्लाह ताला ने गोयाई अता फरमाई और उन्होंने बज़ुबान नसीह ऐलान किया कि आज अल्लाह का वो मुक़द्दस रसूल शिक्र मादर में जलवागर हो गया, जिसके सर पर तमाम दुनिया की इमामत का ताज है और जो सारे आलम को रोशन करने वाला चिराग है। मशरिक के जानवरों ने मगरिब के जानवरों को बशारत दी, इसी तरह समुंदरों और दरियाओं के जानवरों ने एक दूसरे को यह खुशखबरी सुनाई कि हज़रत अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का वक्त करीब आ गया। ज़रक़ानी अलिल मवाहिब जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 108। नंबर 2, खतीब बगदादी ने अपनी सनद के साथ यह हदीस रवायत की है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा हज़रत बीबी आमना ने फरमाया कि जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो मैंने देखा कि एक बहुत बड़ी बदली आई
جس میں روشنی کے ساتھ گھوڑوں کے ہنہنانے اور پرندوں کی اڑنے کی آواز تھی، اور کچھ انسانوں کی بولیاں بھی سنائی دیتی تھی۔ پھر ایک دم حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے سے غائب ہو گئے، اور میں نے سنا کہ ایک اعلان کرنے والا اعلان کر رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرق و مغرب میں گشت کراؤ اور ان کو سمندروں کی بھی سیر کراؤ، تاکہ تمام کائنات کو ان کا نام اور ان کا حلیہ اور ان کی صفت معلوم ہو جائے، اور ان کو تمام جاندار مخلوق یعنی جن و انس، ملائکہ اور چرندوں و پرندوں کے سامنے پیش کرو، اور انہیں حضرت آدم علیہ السلام کی صورت، حضرت شیش علیہ السلام کی معرفت، حضرت نوح علیہ السلام کی شجاعت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خلت، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان، حضرت اسحاق علیہ السلام کی رضا، حضرت صالح علیہ السلام کی فصاحت، حضرت لوط علیہ السلام کی حکمت، حضرت یعقوب علیہ السلام کی بشارت، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شدت، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، حضرت یونس علیہ السلام کی طاعت، حضرت یوشع علیہ السلام کا جہاد، حضرت داؤد علیہ السلام کی آواز، حضرت دانیال علیہ السلام کی محبت، حضرت الیاس علیہ السلام کا وقار، حضرت یحییٰ علیہ السلام کی عصمت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زہد عطا کر کے ان کو تمام پیغمبروں کی کمالات اور اخلاق حسنہ سے مزین کر دو۔ اس کے بعد بادل چھٹ گیا، پھر میں نے دیکھا کہ آپ ریشم کے سبز کپڑے میں لپٹے ہوئے ہیں، اور اس کپڑے سے پانی ٹپک رہا ہے، اور کوئی منادی اعلان کر رہا ہے کہ واہ واہ، کیا خوب! محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام دنیا پر قبضہ دے دیا گیا، اور کائنات عالم کی کوئی چیز باقی نہ رہی جو ان کے قبضہ اقتدار و غلبہ اطاعت میں نہ ہو۔ اب میں نے چہرہ انور کو دیکھا تو 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہا تھا، اور بدن سے پاکیزہ مشک کی خوشبو آ رہی تھی۔ پھر 3 شخص نظر آئے، ایک کے ہاتھ میں چاندی کا لوٹا، اور دوسرے کے ہاتھ میں سبز زمرد کا تشت، اور تیسرے کے ہاتھ میں ایک چمکدار انگوٹھی تھی۔ انگوٹھی کو 7 مرتبہ دھو کر اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت لگا دی۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ریشمی کپڑے میں لپیٹ کر اٹھایا، اور ایک لمحہ کے بعد مجھے سپرد کر دیا۔ زرقانی علی المواہب، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 113 تا 115۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کریں، اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، کیونکہ جو بھی نیا اگلا ایپیسوڈ بنے اس کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو بآسانی ملتا رہے۔ لائک کریں اور شیئر ضرور کریں، کیونکہ دین اسلام کی باتیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی باتیں اس میں بتائی گئی ہیں۔ شیئر کر کے ثواب دارین کے حقدار بنیں۔ اللہ تعالیٰ میری اس کوششوں کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرمائے، اور آپ لوگوں کا دیکھنا اور سننا بھی قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ باقی اگلے ایپیسوڈ میں۔ خدا حافظ۔